अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बहाल। मैं हूं आपका मेजबान जुनैद सलीम और शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, सर्दी की इंतहाई हो गई है, बहुत ही अजीब सी ठंड है, चुभने वाली। मैं तो अब गर्मियों को याद कर करके तो हसरत भरी निगाहों से दुआ मांगता हूँ कि या अल्लाह ये जरा ठंड कट जाए, हल्की फुल्की गर्मी दोबारा आ जाए। बंदा जो है वो लालची है, उसके पास जो चीज होती है ना वो उससे हटके जो नहीं होती उसकी डिमांड कर रहा होता है। पहले गर्मियां बहुत अजीब लगती थी, जब पसीना आता था तो बंदे दुआएं मांगते थे या अल्लाह फटाफट सर्दियां आए। अब सर्दियां आई हैं तो इस कदर सख्त ठंडी यख सर्दियां आई हैं कि अब गर्मियां अच्छी लगनी शुरू। ठंडी यख नहीं होनी चाहिए, गर्मियां भी गर्म होनी चाहिए ना। गर्मियां भी थोड़ी थोड़ी ठंडी यख होनी चाहिए और सर्दियां भी हल्की हल्की गर्म होनी चाहिए, फिर ठीक रहता है बंदा। बंदे के पास असल में जो चीज नहीं होती उसको याद कर करके पछताता है। जैसे एक बंदा बेचारा पागल होने से इलाज करा रहा था ना, तो वो जब माहिर नफ्सियात ने उसे कहा ना कि तुम अब बिल्कुल ठीक हो गए हो, एंजॉय योर लाइफ, अच्छा जाओ, कहता कटा एंजॉय, अब क्या करना है। जब इधर पागल खाने में होता था उस वक्त मैं फ्रांस का सदर था। अब आपके इलाज के बाद मैं एक सादा आदमी हो गया हूँ, अब मैंने क्या एंजॉय करना है लाइफ को। देखो ना जरा, वो बेचारा पागल था जब वो एंजॉय कर रहा था, उसको ठीक होने के बाद डिसार्ट हो रहा है। तो बात वो ये हो रही थी कि जो चीज बंदे के पास हो ना उसकी अहमियत कट जाती है। ऐसा ही है, जो खुश जाती है या जो भी बंदे के पास नहीं होती उसकी अहमियत ज्यादा हो जाती है। इट्स मीन बंदा लालची है। ऐसा ही है, इंसान जो है वो लालची है। अच्छा, आपको पता चला है? ये मुझे भी उस वक्त पता चला जब एक कल एक इंसान मिला है मुझे। अच्छा तो तुम्हारा मतलब है मैं इंसान नहीं हूँ? नहीं, तुम बिल्कुल इंसान नहीं हो, तुम तो एक फरिश्ते हो। सर आज तो बड़ी तारीफें हो रही, हद ही नहीं हो गई। ही इज नॉट ओनली एंकर, ही इज माई टीचर। यस, अल्लाह मजीद खैर करे। बहुत कुछ सिखाया इसने, मेरे उस्ताद हैं ये। अच्छा। मुझे बहुत शऊर दिया। अच्छा। हाँ, उस्तादों का एहतराम करना चाहिए। एक शागिर्द ने अपने इसी तरह उस्ताद को कहा ना कि उस्ताद जी मैं आपके लिए कल एक मुर्गी तोहफे के तौर पे लेके आऊंगा, जितना आपने मुझे शऊर बख्शा है। अच्छा। उस्ताद ने कहा थैंक यू वेरी मच। अगले दिन शागिर्द खाली हाथ आ गया। अच्छा। उस्ताद ने कहा कि मुर्गी नहीं लाए, कहता जी अब वो तंदुरुस्त हो गई है जी। तो भाई सर आप उनके वो वाले उस्ताद हैं। खबर पा दो जल्दी से, उस्ताद फिर पैर न मुझे जाए कहीं गिटे गोदी में ले दे जाए। मौलाना फजल रहमान का कहना है इमरान खान उम्र में मुझसे बड़े हैं, इन्हें दूसरी शादी की ख्वाहिश हो सकती है, मुझे ऐसी कोई तमन्ना नहीं। ठीक है मौलाना, इसका इहारा आप क्यों कर रहे हैं? किसी ने सुलह मारी है जनाब? हयूरे वाला आप क्यों इस तरह की बातें बुड़बड़ा रहे हैं? उन्होंने शादी कर लिया, बस ठीक है, उनको एक खूबसूरत बीवी मिल गई है। इस तरह की खूबसूरत बीवी ताड़े मेरे वर्गे बंदे सिर्फ फिल्म च वेंदे ने। इसलिए मेरा ख्याल है हम मुबारकबाद तक ही रहते हैं, बाकी अल्लाह वारिस है। वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक ने रेलवे के किरायों में 5% कमी का ऐलान करते हुए कहा कि नुकसान में चलने वाली ट्रेनें बंद कर दी जाएंगी। ख्वाजा साहब हजूर फिर सारी रेलवे बंद कर दें, कब इसमें से इतना प्रॉफिट आ रहा है या लीला लगी हुई है? जनाबी अली ये जो रेलवे होती है ये अवाम को, कौम को, लोगों को, बेचारों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत देने का नाम है पाकिस्तान रेलवे। बिल्कुल, ये कोई निरा पैसे बटने का नाम नहीं है रेलवे हजूर। पैसे बटने अब भूल जाएं, वो तो जनाब इसकी माल गड्डियों से आप वटा करते थे, वो तो आपने हाथ वट के ये आउला को पकड़ा दिए थे। अब तो जो सवारियों वाली गड्डियां चलती हैं हजूर, किसी गड्डी में नहीं भी प्रॉफिट होता तो वो चलानी पड़ेगी आप। नहीं, वैसे आपस की बात है, ख्वाजा साद रफीक साहब ने माल गाड़ियों पे बहुत ज्यादा मेहनत की है और प्रॉफिट में लेके आए हैं उसको। अच्छा जी, माल गाड़ियों पे? हाँ, बहुत मेहनत की है। अच्छा, तो जो तस्लीम करने वाली बात है वो तस्लीम करनी तो अब चलानी शुरू कर दी है। हाँ, वाह वाह वाह। तो उसमें लोड क्या कर रहे हैं आजकल, बकरे और तूड़ी? तुम गुजरावाला का रूट छोड़ भी दो ना, 36 और चीजें।
اچھا جی چلے اللہ خیر کرے, آپ پرائیویٹ میں اس کا مزید لے کے آئے اور گڈیاں بند نہ کریں حضور. جدھر پرائیویٹ نہیں بھی ہو رہا, چلو مسکین لوگ کو سستے کرائے میں اگر کار اوپر جاتے ہیں تو اس میں کوئی بڑی بری بات نہیں ہے. آپ وزیروں کے پاس تو ایک وزیر کے پاس 6 10 گڈیاں ہوتی ہیں نا, تو یہ غریب بندے بیچارے تو انہی کے ساتھ لٹک لٹک کے کار پہنچتے ہیں. شادی کے بعد عمران خان نے بنی گالا کی رہائش گاہ کا بجلی کا بل جرمانے سمیت جمع کروا دیا. واہ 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 واہ, شادی کے دوسرے دن ہی خبر. سول نافرمانی تحریک ختم. ہائے ہائے ہائے, یہ ہوتی ہے عورت, جتنا مرضی بندہ سر پھرا ہو سیدھا کر کے رکھ دیتی ہے. واہ واہ واہ, یعنی بل ہی جمع کرا دیا انہوں نے. اور بندہ جو ہے وہ سول نافرمانی تو کر سکتا ہے, ڈومیسٹک نافرمانی نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا ریحام خان صاحبہ نے کہ عمران ویری بیڈ, چلو بل جمع کراؤ, پکڑو سائیکل, یہ پکڑو بل, جاؤ فٹافٹ لینڈ میں لگو اور جمع کراؤ جا کے. اور واپسی پہ ہری مرچیں اور ماش کی دال بھی لیتے آنا. بالکل ٹھیک ہے, ماش کی دال بھی لے کے آئے, ہانڈی نہیں چاڑنی. ساری عمر مدرسے جو روٹی کھانی. ابھی اور کی جا کے پہلے بل جمع کرا, بتیاں بالڑیاں نے سارا دن میرے چ بیٹھا رہتا ہے. میرے ان بھی گھر چانن نہ آیا تو میں کہی بیوی ہوں. گیس بحران میں شدت, کھانا پکانا دشوار, لاہور سمیت کئی شہروں میں مظاہرے, کہیں پریشر کم تو کہیں گیس بالکل غائب. بہت بری حالت ہوئی ہے. گیس تو اب جلانے کے لیے کیا, سونگنے کے لیے نہیں ملتی. سونگنی کیوں ہے؟ میں خوش ہونے کے لیے کہ گیس آ رہی ہے, وہ بھی نہیں مل رہی سونگنے کے لیے. یہ جو سگریٹ جلانے والے لائٹر ہیں نا, ان میں سے گیس ختم ہو گئی. تندوروں پہ رش لگ گئے ہیں, انڈسٹریاں بند ہو گئی ہیں, تندوروں پہ تڑا تڑ کی ود گئی ہے. اب تو بڑے بڑے فیکٹریاں سوچ رہے ہیں کہ یار مل بند کر کے تندور ہی لا رہی ہے بھائی. بڑی دیر کے بعد وہ لکڑیوں والے تندور پھر جلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بالکل. بڑے بڑے آفیسر جو ہے نا بیچارے, وہ دفتر سے چھٹی کر کے واپس آتے ہوئے تندور پہ کھڑے ہو کے دال روٹی لے کے گھر جاتے ہیں. وہ بیچارے کہہ رہے ہوتے ہیں, ماسی پلیز پلیز روٹی دے دیں. کنیاں چاہیے نہیں, تیرے گن مین نہیں سا لیں گے. وہ آ جاندے کہ صاحب اندر روٹیاں کنیاں لینیاں نہیں. 10 ہائے میں تو سنیا گریڈ تیرا 20 ہے تو روٹیاں 10. شاباش, 2 گریڈاں نوں 1 روٹی. کرتے 10 روٹیاں, دال کنی لینی 1 پیالی. ہائے ہائے 10 روٹیاں دے نال 1 پیالی دال. مینوں تو لگدا شیخاں دے منڈیاں نے بھی CSS کر لی. روٹی دی برکی بنا کے دال بھر کے کھائی دی ہے. مینوں تو لگدا برش دے نال انہیں دال دا روٹی تے پینٹ کرنا ہے, نواں پیزا کڈ لے تے او سانوں کی دے 1 پیالی دال. ہاں میں آپ کو صحیح حالت بتا رہا ہوں. اللہ معاف کرے, ہر محلے کی ماسی تندور والی نرگس سے ٹھی بڑی ہوئی ہے. اچھا, اتنا ٹیک ہے اس کا محلے کے اندر. سارے عزت کر رہے ہیں, میڈم السلام علیکم, میڈم السلام علیکم. یہ جو سلنڈر بیچنے والے ہیں یہی نہیں مان. انہوں نے بڑے بڑے پولیس والے کیا تو دوسرے افسر کیا سب لائن میں لگائے ہوتے. لگو لائن میں سلنڈر لینا ہے. تو میں نے خود یار ترلے لے لے کے گجرا والے شیخ طارق صاحب جموں والے بڑے عظیم آدمی ہوئے ہیں سلنڈروں والے, ان کو میں نے فون کیا. میں نے کہا شیخ صاحب خدا کے لیے 1 سلنڈر گیس کا دے دے, اللہ نے تینوں بڑا دینا ہی. اللہ نے تے جڑا دینا تو پہلے 700 دے. یار نہیں بڑے اچھے آدمی ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے. میں نے ان کی تعریف کرنی تھی, اس نے پھر مذاق ڈال دیا. یار جنید, کل یہ دوسری دفعہ ہوا ہے کہ پورے پاکستان کا یہ جو الیکٹریسٹی کا سسٹم ہے یہ بریک ڈاؤن ہو گیا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے سمجھ نہیں آ رہی مجھے. تو اب تو دیکھو, ہم نہیں کہتے کہ یہ فٹاٹ کو الادین کا چراغ رگڑیں گے تو بتی آ جائے گی, مگر کچھ تو پروگریس اچھی ہونی چاہیے نا, کچھ نظر تو آنا شروع ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے کہ جو بجلی پیدا کرنے والے بہت بہت بڑے پروجیکٹس ہیں وہ ٹائم لیں گے, لیکن یار بات یہ ہے کہ یہ جو چھوٹے پروجیکٹس ہیں جو قابل عمل ہیں ان کو ہم کیوں طول دیتے جا رہے ہیں, ان کو ہم نے الادین کا چراغ کیوں بنا دیا. مثلاً یہ کہ یہ جو ہم نے پنجاب کی نہروں سے بجلی پیدا کرنے کے پروجیکٹس پہ کام شروع کیا تھا وہ کیوں تاخیر کا شکار ہے. مطلب انرجی ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ اگر حکومت کی نیت صاف ہے اور اس میں سے یہ جو بیوروکریسی کا کمیشن مافیا مائنس کر دیا جائے تو 4 سے 5 ماہ کے دوران ہم آسانی کے ساتھ 700 800 900 میگا واٹ تک
पंजाब की नहरों से बगैर किसी को बहुत यानी अरबों डॉलर खर्च किए हम बिजली पैदा कर सकते हैं। अच्छा। उस पर हम यानी सूरत के साथ काम क्यों नहीं करते, मुझे बताओ, कोई जवाब है हुकूमत के पास? नहीं, और 36 चीजें हैं, कुछ ना कुछ छोटे मोटे जो प्रोजेक्ट होते हैं इस तरह के, ये जैसे तुम नहरों वाला कह रहे हो, मैं ये है, या ये जो विंड बिजली बन रही सबसे हम कोई कुछ भी आप किसी भी जरिए से बिजली पैदा कर लें, अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ द डे हमें हाइडल पावर पर ही जाना है। पानी से बिजली पैदा करनी है पाकिस्तान ने, और पानी से सस्ती बिजली हम किसी भी जरिए से नहीं, हवा से भी नहीं पैदा कर सकते, जादू से भी नहीं पैदा कर सकते। सस्ती तरीन बिजली और सबसे ज्यादा बिजली पाकिस्तान में पानी के जरिए पैदा हो सकती है, बल्कि इससे सस्ती सिर्फ खामोशी, बिल्कुल इससे सस्ता सिर्फ अंधेरा। मैं तुम्हें बहुत यानी हमारे एनर्जी एक्सपर्ट्स हैं, इंडस वाटर ट्रीटी के वो मेंबर भी हैं, अहमद शेर डोगर साहब, उनसे बात की है तो उनका ये कहना है कि इस पूरे रीजन में अगर पानी से बिजली पैदा करने का जो पर कैपिटा यानी आबादी के तनासब से देखा जाए तो सबसे ज्यादा पोटेंशियल पाकिस्तान में है, हिंदुस्तान से ज्यादा, चीन से ज्यादा, किसी भी मुल्क से, इस पूरे रीजन में पाकिस्तान से ज्यादा सस्ती और ज्यादा बिजली पानी से कोई मुल्क नहीं पैदा कर सकता। तो इतना प्रॉब्लम क्या है फिर, क्यों नहीं हो रही? कितनी मेरा ख्याल है कि 10 साल से हम सुन रहे हैं कि जनाब केपीके के कई मकामात पर अगर छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स लगा लिए जाए तो 26,000 मेगावाट बिजली पैदा हो सकती है, और अगर हम पानी के जरिए सारे अपने वसाइल को बरूए कार ले आए तो 1.25 लाख मेगावाट बिजली हम पैदा कर सकते हैं, 1.25 लाख। और अच्छा, ये कोई जज्बाती बात नहीं है, ये एक्सपर्ट्स कहते हैं और रिपोर्ट्स की बुनियाद पे कहते हैं, ये कोई हम कोई किसी जज्बातियत का शिकार हो गया। मैं इसीलिए तो पूछ रहा हूँ भाई कि तुम तो कह रहे हो ना बचपन से ये बात सुन रहे हैं, मैं तो अपने पैदा होने से पहले का सुन रहा हूँ। उसमें बिजली थी और यार तुम्हारे बचपन की बात है वो, मेरे लिए तो मैं तो अभी कल का बच्चा हूँ, मुझे क्या पता है। एलईडी के तो जब एलईडी आई है मेरा ख्याल से 4-5 दिन पहले। बिल्कुल ठीक है कहा है तुमने, तो मैं उस हवाले से कह रहा हूँ कि अब तो आ जानी चाहिए ना बिजली, कुछ ना कुछ तो चलो नहीं आ जानी चाहिए तो कुछ बननी तो शुरू हो, कोई प्रोजेक्ट तो शुरू करें। ये अफ्ताह ही कर रहे हैं, उधर यरदारी साहब रोई फीता खींच देते हैं, इधर मियाँ साहब भी कोई ना कोई अफ्ताह खींची रखते हैं। ये जो कादराबाद के मकाम पर कोयले से बिजली मेरे शहर उकाड़ा में बन रही है, कोयले से पैदा बिजली सबसे पहले, उधर फलूदे से भी बनाते तो वो कोयले वाला रिजल्ट ही निकलता। सुनो तो सही, सुनता जा और जलता जा। पहला जो कोयले से यानी बड़ा प्रोजेक्ट है कोयले से बिजली पैदा करने वाला, वो भी मेरे शहर उकाड़ा के करीब कादराबाद, और जो पाकिस्तान का पहला पावर प्लांट था जो सर गंगाराम ने बनाया था, 1 मेगावाट बिजली आज भी वहां पे बन रही है उकाड़ा में, पानी से, नहर पे, लोअर बारी दो आप। मैंने सुना कि इंसान को पहला फोड़ा भी उकाड़े में निकला। मुझे पता था धुआं निकलेगा, धुआं निकलेगा। अच्छा, ऑन द सीरियस नोट देखो, वो जो 1 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है उकाड़ा में नहर के पानी के जरिए, वो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, मतलब 1925-26 में वो बना था। आज यानी 1 मेगावाट छोड़ो, ये जो कैंपस वाली लाहौर शहर के अंदर से नहर गुजर रही है ना, इसके अंदर आप जगह जगह पे फुटबॉल जितनी टरबाइनें, इतनी टरबाइनें फेंक दो, साथ तार लगा लो, बिजली पैदा होनी शुरू हो जाती है। यानी 3-4 मेगावाट तो मसला ही कोई नहीं बिजली पैदा करना। ईमान से जब शदीद गर्मी या शदीद सर्दी होती है ना तो बड़ा ही तरस आता है इस कौम के ऊपर कि ना गैस रही है, ना बिजली रही है, ना कोई ठंड की तरफ से कोई ऐसा कोई मशीन चल रही है, ना कोई अल्लाह माफ करे को गरमैश के लिए कोई शायद चलने के काबिल करो कि अगर थोड़ी सी संजीदगी दिखाए ना, मैं सिर्फ पंजाब हुकूमत की बात कर रहा हूं, तो ये तो मैं बात कर रहा था ना कि 700-800 मेगावाट बिजली नहरों से पैदा की जा सकती है अगले 4-5 माह के दौरान। अगर थोड़ा सा इसको तूल दे दिया जाए इस प्रोजेक्ट को, तो आसानी के साथ 1,500 से 2,000 मेगावाट बिजली, 1,500 से 2,000 मेगावाट बिजली हम नहरों के जरिए हासिल कर सकते हैं बगैर पानी जाया किए। पानी भी जाया नहीं होता। ये जो 1 मेगावाट वाला पुराना मंसूबा है उकाड़े वाला जो मैं बात कर रहा हूं, उसमें तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, पानी भी बहुत ज्यादा जाया होता है। ये जो छोटी छोटी टरबाइनें आ गई है ना, ये अब तुम देख लो सवात साइड पे देखो, नॉर्दर्न एरियाज में देखो, लोगों ने अपने होटल चलाने के लिए, घर चलाने के लिए, गांव की सतह पर, कारखानों की सतह पर लोगों ने छोटी छोटी आबशारों पर, दरियाओं पर, झीलों पर छोटी छोटी टरबाइन्स लगा के अपनी अपनी बिजली पैदा कर रहे हैं।
बिल्कुल बड़ी रॉकेट साइंस नहीं रही बिजली पैदा हाँ जी, मगर शहरों के अंदर अभी तक कुछ नहीं हो रहा, और ये गैस ही कोई नहीं रही हुई यार, वरना चलो कोई चूल्हा जलता है, कोई चीज गर्म हो जाती है, ठंड इतनी पड़ रही है, इतनी ठंड। अपना असिस्टेंट राणा सईद बता रहा था कि एक्टर जो है ना अमानत चंद, वो आजकल मुंह धोता है तो बीच में से धुआं उठता है। अच्छा वाला खूबसूरत आदमी है अमानत चांद, यार चांद है वो। नहीं तो मैं कब कुछ कह रहा हूँ, अल्लाह माफ करे को ऐसा, मैं बहुत खूबसूरत है, मुझे तो वो जितना प्यारा लगता है मैं तुम्हें बता नहीं सकता, मगर ये तो टेक्निकल फॉल्ट है ना, इसका खूबसूरती से कोई तल्लक नहीं। वो राणा बता रहा था कि वो जब धुआं निकलता है ना तो फिर अमानत चंद करता है क्या, ओह घाट। और जब ऐसे करता है ना तो फिर ऐसे खोल के देख के कहता है लो अंदरों हाथ चिट्टा सी हुआ भी मार के काला कर दिया। ज्यादती कर रहे हो बिजली पे बात हो रही है, यार मुझे याद आ रहा है, बड़ा प्यारा आदमी है मेरा दोस्त जो हुआ, फिर मैं ये याद कर लेता हूँ। अच्छा, मुझे एक बंदा बता रहा था कि आइए मियाँ, अब ये भी नहीं रहा हुआ कि आप कहीं पे ग्रिड स्टेशन बनाएं तो उस पे बिजली बना के तो फिर हमारा नेशनल ग्रिड है उसमें बिजली डालने के लिए कुछ तरद्दुद करना पड़ेगा। बड़ा ऐसा डेवलप हो चुका है हमारा नेशनल ग्रिड कि आराम से जहां मर्जी बिजली बनेगी वो कौमी धारे में शामिल हो जाए। तो गधा गाड़ी लाने की जरूरत नहीं है उसके लिए। जाहिर है तो बिजली भी फिर बोरियों में डाल के लेके जाती है, ट्रांसफार्मरों में लोदते हैं। फिर मुझे बता रहा था दोस्त कि जब ट्रांसफार्मर में बोरी से बिजली लोद रहे होते हैं ना तो ऊपर कान इकट्ठे हो जाते हैं उसी वक्त। अच्छा, फिर उनको अडाते हैं कि कहीं कोई उसके साथ लाके लटक ना जाए। अच्छा सर, आप बता रहे हैं कि हम पानी से बिजली 1.25 लाख मेगावाट तक बना सकते हैं, असल में हो कितनी पैदा रही है? कितनी हो रही होगी तुम्हारे ख्याल में? अगर इतना जबरदस्त पोटेंशियल मौजूद है हाँ। तो इस वक्त हालात क्या होंगे, कितनी पैदा कर रहे होंगे बिजली पानी से? 7,000 मेगावाट। सर कहाँ हम 1.25 लाख मेगावाट बना सकते हैं और कहाँ सिर्फ 7,000? शाबाश, कहाँ नहीं, यहाँ हम 1.25 लाख मेगावाट बना सकते हैं और यहाँ हम 7 लाख 14 से हम 7,000 मेगावाट पानी से बना रहे हैं, 14 से 16,000 मेगावाट जो है हम पेट्रोल से बना रहे हैं। और हम बिजली बनाने का कोई भी तरीका इस्तेमाल कर लें पानी से हट के, हमें फी यूनिट 10 से 18 रुपए फी यूनिट घर में पड़ती है बिजली, और पानी से 1 रुपया फी यूनिट। वो साइकिल के टायर के साथ जो स्टील की बोतल लगा के बनाते हैं वो भी नहीं सस्ती पड़ती। इंटरनेट पे तो लिखा हुआ था कि बिजली बनाने के, यार इंटरनेट से मुझे याद आया, बिजली को छोड़ो यार, मोहम्मद कबीर खान साहब हमारे इतने अजीम एक्टर हुए हैं, सोशल मीडिया वालों ने इंटरनेट के ऊपर उनके लिए खबर छोड़ दी हुई है जी, वो बड़े सख्त बीमार हैं, अल्लाह माफ करे, अल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्ती है। आज दुनिया टीवी पे वो सुल्तान राय के प्रोग्राम में देख रहा था, वो तो कोई 20-22 साल के नौजवान लग रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह उनको नजर न लगाए, बिल्कुल शाश सेहतमंद है, उनके दोस्त अहबाब और उनकी फैमिली को परेशान कर दिया बल्कि इस सोशल मीडिया। मैंने तो सुना है कि इमरान खान की शादी के बाद वो भी कोई प्लान कर रहे हैं। यार क्यों खुदा के वास्ते उनको घर से डांगे पड़वानी, तुम्हें नहीं पता कि वो कितना सख्त डरते हैं बाजी से, घर से बाहर ही कवि है। यार घर में कौन कवि होता है, खुदा के वास्ते ये देखो, जाने दो खुदा के वास्ते। जिस तरह कल हम दिखा रहे थे वीडियो, बकरियां नहीं दरख्त पे चढ़ी थी पत्ते खाने के लिए, इस तरह भाभी की जूती से डर के दरख्त पे चढ़ा होता, नीचे से भाभी कह रही है थल्ले उतरे आओ, थल्ले उतरे आओ नहीं तो मैं टैन बढ़ा देना जी। लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा भाईजान, ये जो हम माजी की यादें ताज़ा करते हैं, मेरा ख्याल है कि एक इंसान की जिंदगी में जो बहुत ज्यादा गहरी यादें होती हैं, खास तौर पे उसके बचपन से रिलेटेड, वो किचन से मुताल्लिका होती हैं। अगर तुमसे इन पे जोर दो। वाह वाह, रन्न वाले अंधे पकड़ने पर उठे ते छड़े अंधी आग न बले। माँ की जितनी तस्वीरें और माँ से रिलेटेड जितनी बातें हैं, उनका गहरा ताल्लुक बावर्ची खाने से होता है। मैं कहता हूँ जी, ये गाना देखो ना तुम कि छड़ियां दी आग ना बले, आग जलाना भी एक काम होता था। और वो खातून के अलावा आग को जला नहीं था सकता बेचारा, इतना मुश्किल काम होता था। बकायदा वो अंगीठी का चीज को लकड़ियों के साथ जलाना और उसके ऊपर फिर हांडी रोटी करना। किचन के हवाले से मैं कुछ बातें ऐसी तुम्हें सुनाऊंगा कि तुम याद करके हंसोगे कि हाँ यार ऐसे होता था।
किचन की पुराने जमाने में जब फ्रिज नहीं थी होती तो फ्रिज का काम कौन देता था? वो एक डोली हुआ करती थी लकड़ी की, हाय हाय, उसके चारों तरफ जो है जाली लगती थी, जाली लगी होती थी, और जो सालन जो है ज्यादा हो जाता था, बढ़ जाता था, या कोई मक्खन शक्खन या इस तरह की चीजें जो हैं जो बासी होने से बचानी होती थी या मक्खी से बचानी होती थी, वो जाली वाली डोली में रख देते थे। वो डोली भी होती थी और फिर अलमारी सी भी एक दीवार में बनी होती थी कई घरों में। दही भी उसी में जमाया करते थे, डोली में, या वो सहन में छीकू लटके होते थे, छीकू लटके होते थे, उसमें वो मिट्टी का कुजा रख देते थे, दूध डाल के उसको जाग लगा के, जाग क्या होती है? जाग, थोड़ी सी लस्सी डालते हैं दूध में या सोने का उलट समझ रही हो। यार वो वाला सोना और जागना और होता है, ये जाग लगाना दही को ये और होता है। और मुझे बता रहा, मैं फिलाडेल्फिया से आया हूँ। अच्छा, तुम तो अखाड़े में आए, कहीं 2-3 महीने दही बेचता भी रहा है उधर। अच्छा, बात हो रही थी सारी किचन की जी। तो किचन जो होता था ना, वो जो मैं अंगीठी की बात सुना रहा था, अंगीठी जलाना एक काम होता था, वो किचन के अंदर भी कईयों ने सेन में भी बनाई होती थी, कईयों ने किचन के अंदर जो मॉडर्न अपनी तरफ से किचन बना होता था, और वो अंदर लकड़ी वाली अंगीठी बनाई होती थी, उसके अंदर एक चिमनी होती थी, ऐसे इतना सा मोरा सा जो सीधा ऊपर छत से बाहर जाता था। अच्छा चलो, तुम्हारी यादें यहाँ पे खत्म हो गई है ना चिमनी तक? नहीं, चिमनी, एक मिनट ठहर जाओ, चिमनी की सफाई कैसे हुआ करती थी? बताओ यार। ईंट के ऊपर कपड़ा बांध के ऊपर उसके रस्सा लटका बांध के ऊपर से वो रस्सा लटका के उसमें फेरते थे। ईंट अपने वजन से ईंट पे कपड़ा बांधते थे, रस्सी से लटकाते थे चिमनी से, वो नीचे आती थी तो जितना भी और राख लगी होती थी 6 माह बाद, साल बाद, वो सारी गिर गिर के नीचे इकट्ठी हो जाती थी। ये सालाना सफाई होती थी उस चिमनी की। हाँ जी। और फिर उसमें एक अहम तरीन चीज जो होती थी ना, वो हाथ वाला नलका होता था। हाय हाय हाय, ये सिंक सुंक तो अब निकले हैं ना बर्तन मांजने वाले, ये वो उस वक्त जो हाथ वाला नलका सेन में होता था ना, उसके गिर्दी सारे बर्तन लगाए होते थे धोने वाले, और उस पे ही ये बैठ के उस वक्त के बेचारे पानी मांजते थे। बर्तनों पे गाची या मट्टी का लेप भी होता था बर्तनों के नीचे। वो चूंकि वो मिट्टी की अंगीठी या सिल्वर की, उस वक्त सिल्वर के बर्तन होते थे, तो वो हांडी जो पकती थी ना, वो सारा वो हांडी का थल्ला या वो सिल्वर की जो पतीली थी उसका नीचे जो तला होता था वो काला हो जाता था। उसको फिर धोके तो उसको मिट्टी का लेप करते थे ताकि बर्तन खराब होने की बजाय ये मिट्टी तक सेक रहे। मट्टी का चूल्हा, मेरा ख्याल उसके बाद मट्टी की अंगीठी आई, बूरे वाली, जिसमें बूरा डलता था। फिर उसके बाद मेरा ख्याल है बत्तियों वाला चूल्हा, बत्तियों वाला चूल्हा, मट्टी के तेल से चलने वाला चूल्हे के साथ एक स्टोव भी आया, स्टोव आया था, स्टोव, बिल्कुल। अक्सर चाय वाले होटलों पे, खोखों पे वो इस्तेमाल होता। उसके बाद फिर अगली स्टेज, फिर गैस आ गई, गैस आ गई, सिलेंडर्स वाली गैस आ गई, फिर सुई गैस आ गई, फिर उसके बाद नित नए। अब सुई गैस के बाद शायद कोई खंदुई गैस आ जाए, तो बहुत बुरी हालत हो गई। नहीं, अब तो हमने रिवर्स गियर लगाया हुआ है, वापस जा रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। और किचन के हवाले से एक और आपको याद दिलाता जाऊं कि ये जो अब हफ्ते के लिए सब्जी गोश्त राशन रोशन ले आते हैं ना, नो वे, उस वक्त रोज सवेरे उठ के घर का जो अब्बू लगा होता था ना घर में, वो बेचारा जाके या बड़ा भरा जाके गोश्त लाता था। सही। वो गोश्त लेने जाता था, 1/2 किलो, 1.5 पा गोश्त जो है, या किलो जो जितना जो लेना होता था जिसने, वो उधर रश लगा होता था और सारे माल कान खुद करोगे। ये उस दौर के अब्बू हुआ करते थे जो सिर्फ गोश्त लाया करते थे। आज के दौर के अब्बू गोश्त लाते भी हैं, गोश्त धोते भी हैं, गोश्त पकाते भी हैं, और खाता कोई और है। मैंने तो खिलाया, इन्होंने नहीं खिलाया। हमारे साथ रहिएगा। ताज़ीन, सियासी मैदान में होने वाली हालिया तब्दीलियों के तनाजुर में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान और अवामी मुस्लिम लीग के रहनुमा जनाब शेख रशीद। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम जुनैद साहब। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मुझे बड़ी खुशी हुई है ये जान के कि आपको मेरी सियासी जमात का नाम आता है। शेख साहब, मुझे क्या, लाखों लोगों को आता है। एग्जैक्टली। जुनैद साहब, मैंने आपको यहाँ आने से पहले अर्ज किया था कि आपका बेशक शो जो है वो
مزاحیہ ہے مگر میرے ساتھ سنجیدہ گفتگوئی ہونی چاہیے. شیخ صاحب ہمارا شو مزاحیہ نہیں ہے، سنجیدہ شو ہے. ہاں جی، نہیں بڑا سنجیدہ ہے جی. وہ جو ادھر بیٹھا ہوتا ہے وہ عمرانیات پڑھا رہا ہوتا ہے عوام کو. عمرانیات تو کچھ عرصہ پہلے تک شیخ صاحب آپ پڑھا رہے تھے پوری قوم کو. مگر رزلٹ نہیں نا جی اچھا نکلا. مفت کا ہی ٹائم ضائع کرتا رہا ہوں. میں تو اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ یہ نفسا نفسی کا دور ہے. آپ جتنا مرضی کسی کے لیے، کسی کی ہمدردی کے لیے وقت ضائع کریں، اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا. اچھا، میں تو یہی سوچ کے ٹیوشن پڑھاتا رہا ہوں کہ لوگوں نے عمرانیات سے بڑی توقع رکھی ہوئی ہے، اور میرا خیال تھا کہ یہ ملک کے اندر اب کوئی تبدیلی اگر آئے گی تو وہ عمرانیات سے ہی آئے گی. اچھا، مگر مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میں عمرانیات پڑھا رہا ہوں اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی توجہ اس وقت ازدواجیات کی طرف ہوئی ہوئی ہے. میں نے تو بڑی کوشش کی کہ جو اس وقت یہ جو نااہل اور کرپٹ حکومت ہے اس کا خاتمہ ہو اور ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہو جائے. شیخ صاحب لوگ کہتے ہیں کہ آپ اس لیے سیکھ پائیں کہ آپ کی اپنی دال نہیں گلی. جناب لوگوں نے کیا کہنا ہے، میں خود کہتا ہوں میری کیا کسی بھی غریب آدمی کی دال نہیں گل رہی، چونکہ گیس ہی نہیں آ رہی. یہاں گیس، بجلی، پانی ہر چیز ختم ہو گئی ہے. اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ نااہل اور کرپٹ حکومت بھی ختم ہو گئی ہے. ملک میں جو سول مارشل لا شروع ہو گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذرا بریک لگائے. کون سا ملک میں سول مارشل لا آ گیا ہے اور کون سی حکومت ختم ہوئی ہے؟ ابھی بھی یہ جو ملٹری کورٹس بن رہی ہیں یہ کوئی سوشلزم کا حصہ ہے یا کمیونزم کا حصہ ہے، یا یہ برطانیہ میں بنی ہوئی ہیں یا امریکہ میں بنی ہوئی ہیں، کس جمہوری ملک کا یہ حصہ ہے؟ ظاہر ہے یہ جو ملٹری کورٹس بن رہی ہیں اسی لیے بن رہی ہیں کہ مارشل لا لگ چکا ہے. میں تو ساری قوم سے، ساری عوام سے یہ کہوں گا کہ آپ سب لوگوں کو مبارک ہو کہ نواز شریف گھر چلا گیا ہے. شیخ صاحب ملک تو نواز شریف ہی چلا رہا ہے. دیکھیں ملک جو ہے نا وہ اس وقت راحیل شریف چلا رہا ہے، نواز شریف نہیں چلا رہا. اس وقت ملک کا ڈرائیور راحیل شریف ہے، اور یہ آپ اللہ تعالیٰ کا شکر کریں کہ آپ کو ایک ایسا بندہ مل گیا جس نے ملک کی باغ ڈور سنبھال لیا، ورنہ نواز شریف تو لے ڈوبا تھا ملک. شیخ صاحب دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. چلے ٹھیک ہے، اس طرح تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ رانجھا رانجھا کر دینی میں آپ پہ رانجھا ہوئی. یہ کیا بات ہوئی؟ وہ کیا بات تھی؟ دیکھیں بات اگر کرنی ہے تو وہ تو پھر شیخ رشید سے زیادہ کوئی نہیں کر سکتا. صحیح. شیخ رشید کی بات جو ہے وہ ہمیشہ اللہ کے فضل سے اتھینٹک بھی ہوتی ہے اور پوری بھی ہوتی ہے. آپ کو میں نے کہہ دیا تھا کہ ملک جو ہے وہ مارشل لا کی طرف جا رہا ہے، اور آج ملک میں مارشل لا لگ چکا ہے. اب سارے لوگ جو ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ سب سے پہلے کس نے کہا تھا. بہرحال ساری قوم کو میری طرف سے مبارک ہو کہ ملک میں تقریباً مارشل لا لگ چکا ہے، کیونکہ آج ISBR والوں نے بھی کہہ دیا کہ ملٹری کورٹس بنانے کے لیے کام شروع ہو گیا. میں سمجھا تھا آپ عمران خان کی شادی کی مبارکباد دینے لگے ہیں قوم کو. نہیں، وہ تو مبارک تحریک انصاف والوں کو. دیکھیں میں تحریک انصاف کا کوئی کارکن نہیں ہوں، رکن نہیں ہوں، لیکن لوگ تو یہی سمجھتے ہیں. یار لوگوں کا کیا ہے، لوگ تو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اب میں اوباما کے پائے کا لیڈر ہوں. اچھا، اب اوباما جیسے گھٹیا آدمی کے ساتھ مجھے ملا دیں اگر یہ پیپلز پارٹی والے یا نون لیگ والے یا کوئی بھی میرے مخالفین، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ میں واقعی اوباما کے لیول پہ آ جاؤں یا اوباما میرے لیول پہ چلا جائے. ایک صاحب یہ بتائیں کہ شادی سے پہلے عمران خان نے آپ سے مشورہ کیا تھا؟ میرے ساتھ کیا مشورہ اس نے کرنا ہے جی؟ میں شیخ رشید ہوں، کوئی سامیہ خان نجومی تو نہیں. ہاں البتہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان ہے درویش آدمی، اچھا معصوم بندہ ہے، بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے. یہ آپ کو کیسے اندازہ ہوا؟ کیونکہ کنٹینر پہ جن دنوں میں ہم تھے اس وقت مجھے یہ کہتا ہوتا تھا کہ شیخ صاحب مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کنٹینر پہ 1 G کا اضافہ ہونے والا ہے. میں سمجھتا تھا کہ شاید کوئی نون لیگ کا بندہ ٹوٹ کے ادھر آ رہا ہے. پھر کچھ دنوں کے بعد کہنے لگا کہ شیخ صاحب ہو نہ ہو کنٹینر میں 1 G کا اضافہ ہونے والا. اچھا. میں پھر بڑا پریشان، میں پوچھوں بھی نہ، میں کہوں کہ یار اب پتہ نہیں کس پارٹی کا بندہ آ رہا ہے. کوئی زرداری صاحب پیپلز پارٹی چھوڑ کے ادھر آ رہے ہیں یا شہباز شریف نے نون لیگ چھوڑ کے تو تحریک انصاف جوائن کرنی ہے، کنٹینر پہ آنا ہے. مجھے کہتا ہے شیخ صاحب میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، یہ بات میری یاد رکھیے گا. آپ کبھی یہ کہیں گے کہ یار یہ عمران ٹھیک کہتا تھا،
کہ 1 G کا اضافہ ہونے والا. اچھا. کل جب میں نے یہ ٹیلی ویژن کے اوپر اس کی شادی کی خبر سنی ہے تو میں دنگ رہ گیا ہوں. میں نے کہا یار یہ بڑا ہی پہنچا ہوا بزرگ آدمی ہے. واہ واہ واہ. لیکن پیش گوئی تو شیخ صاحب آپ کی مشہور ہے. نہیں اس مسئلے میں وہ بازی لے گیا. ہاں البتہ تھوڑی سی غلطی یہ ہوئی ہے کہ کنٹینر میں نہیں اضافہ ہوا G کا, اس کے گھر میں ہو گیا. بھاگ لگے رہن دنیا ٹی وی دی خیر, پروگرام حسب حال دی خیر. شیخ رشید صاحب بھی بیٹھے نے جویں پوئے وڈی دنیا, بڑے لوگ, وڈیاں پارٹیاں, عوامی مسلم لیگ, آئے صرف 4 آدمی, پاویں الیکشن لڑ لو, پاویں تاش کھیڑ لو. ارون یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. دولہے کا چہرہ پرانا لگتا ہے, دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے. پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں رشتے, ہر کوئی اپنا بیگانہ لگتا ہے. دولہے کا چہرہ پرانا لگتا ہے. ایک ٹائر والا پنڈ تسی بلایا جنید صاحب؟ جی وہ خیر ہو جائے. وہ تیرا دوجا بندہ کتنے ہوئے؟ وہ جناب وہ سکورٹی والے نے ڈک لیا. وہ کہندے نہیں جدو تو ہاتھ تے چموٹا مارنا وچوں پٹاخے دی آواز ہوندی ہے. تو یہ چموٹا لے کے کیوں اندر آ گئی؟ یہ جناب چمڑے دا ہے, کیڑا 32 بور دا ہے جناب. یہ دکھا سکورٹی پرپز واسطے انہاں نو چیک کرنا چاہیے سی پہلے. یا شیخ ادھر ویکھ ذرا مار کے دکھائے نا. جیویں پیا کیا کہہ دے یہ اصل میں چونکہ عوامی آدمی ہوں, میرے محلے میں, میرے حلقے میں اس طرح کے میرے دوست ہیں. تو مجھے وہ کبھی فرینکلی کہیں کہ شیخ صاحب ذرا چیک تے کرو, میں لوے مولا پانڈ ویخ لو جو مٹی دے تیل دا کنستر ہوتا ہے. کیا کہنے شیخ صاحب ویخ لو باکسر دا کسن ہوندا ہے. بلے بلے مرحوم ادی امین دا بوٹ ہوندا ہے. مارے بجری دا ٹرک دا ڈرائیور ہوندا ہے. سچے جانا بہت اچھے, بڑی آلہ کیتی ہو. ہائے ایڈا اللہ تیرا منہ ہوندا تے میں تینوں نال رکھ لینا سی. کیا ہو گیا؟ اصل میں یہ عوام کو خوش کرنے کے لیے شیخ رشید نے اپنی زندگی بسر کی ہے, اور یہ عوام ایسے ہی نہیں کہتی کہ شیخ رشید ہر فن مولا ہے. یہ کیا بات ہوئی شیخ صاحب, عوام کو خوش کرنے کے لیے آپ کڑے میں سے بھی گزر جائیں گے. دیکھیے شیخ رشید اگر عوام کے لیے کڑے وقت میں سے گزر سکتا ہے تو کڑے میں سے کیوں نہیں گزر سکتا؟ بالکل نہیں, جاہل آدمی. جناب تہاڈے یار دا ویاہ ہے عمران خان صاحب دا, تے جناب کوئی ویل تے دیو. یہ ویلے دینے والا اس کا یار جہانگیر ترین ہے, میں صرف مشورہ دینے والا یار. واقعی جناب یہو جے لوگ صرف مشورہ ہی دیندے نے, تے مشورہ لاڑے نو بھی دے دیندے نے کہ ہار چوں وڈا نوٹ توڑ کے جیب چ پا لے, کوئی بچے نہ کھو لین. کوئی کلفی کھان ڈیا تے اونوں مشورہ دے دیندے نے کہ تھلے ہاتھ رکھ لے کدھر کلفی چوں نہ جاوے. ہائے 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 ایسا مشورہ. کوئی ٹائر چ ہوا پران ڈیا تے اونوں مشورہ دے دیندے نے کہ 28 تو ود نہ کرائیں گی تے ٹائر پاٹ جائے گا. یہو جے بندے تے سب نو مشورہ دے دیندے نے, سر سٹ کے تریا کر کدھر تہن نو ول نہ پے جائے. یہو جے تے گنڈوئے نو کہن دے ہوندے نے او پتر جے تیز ترنا ہی تے پٹرول تے ہو جا. مشورہ دین دے اینے شوقین کہ ریل گڈی کھلار کے ڈرائیور نو کہن دے ہوندے نے بھائی جی جدو پاں کرو تے کنا تے ہاتھ رکھ لینا کدھر کنا دا پردہ نہ پاٹ جائے. اگو ڈرائیور کہن دے ہوندا ہے کہ پا جی میں تے ہتھاں نال پاں کرنا ہوندا ہے, کنا تے کی رکھاں؟ اونوں کہندا تھلے آ میں تیرے 2 رکھاں. عظیم یہ تھا آج کا اسپے حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.